जाते इस्लामाबाद और सीसीआई की मीटिंग बुला के आज ये एहतजाज खत्म करवा देते जो आज आपने किया है। तो मैं सीएम से कहता हूं और सिंध गवर्नमेंट से कहता हूं कि इस दफा किसानों के साथ पंजाब ने जुल्म तो किया ही किया है, लेकिन सिंध ने भी जुल्म किया है, केपीके ने भी जुल्म किया है, बलूचिस्तान ने भी जुल्म किया है, जो किसानों को रेट नहीं दिया। पिछले साल आपने रेट दिया था तो हमने आपकी भरपूर हर जगह पे आपकी कहा था कि सिंध ने में रेट दिया, लेकिन इस दफा आपने जुल्म किया किसानों के साथ। दूसरा जुल्म रोड बंद करके किया हुआ है। मैं अपील करता हूं सीएम से, पीएम से कि आज सीसीआई की मीटिंग है, खुदा के वास्ते उस पर आज फैसला करें। मुल्क इस पोजीशन में नहीं है कि रोड बंद हो, मुल्क की सलामती को खतरा हो। मैं तमाम सियासी और मजहबी जमातों से अपील करता हूं कि मुल्क इस टाइम जंगी हालात में आ गया है। मोदी दुश्मन हमारा इस मुल्क की सलामती के लिए खतरा बनने की कोशिश कर रहा है। हम सब मिलके दीवार की तरह दुश्मन के सामने खड़े हो जाएं, अपने इदारों के साथ खड़े हो जाएं और दुश्मन का मुकाबला करें। बल्कि जो बैरूनी एजेंडा, जो बाहर बैठे इंडिया का बैरूनी एजेंडा हमारे मुल्क में मसलत करना चाहते हैं, उनका भी भरपूर मुकाबला करें। मैं तमाम मीडिया का मशकूर हूं कि उन्होंने हमेशा से किसानों की आवाज बुलंद की, मुल्क की बात आई तो बुलंद की। आज किसान इत्तेहाद भरपूर ताकत के साथ, इस मुल्क की सलामती के साथ, पाक फौज के साथ, मुल्क के सलामती इदारों के साथ, दुश्मन से, आपको हमेशा से पता है कि जब दुश्मन बॉर्डरों पर, हमारी फौजें बॉर्डरों पे जाती हैं, हमारे माँ बहनें उनके लिए खाना फौजियों के लिए लेके जाती हैं। हम अपने जेवर तक उनको देते हैं कि जी हमारा कोई ये ना समझे कि हम मुल्क माशी तौर पे कमजोर है। खुदा की कसम हम खुद अपने पैसों से ये जंग लड़ेंगे। मुल्क का पैसा ना भी अगर कम है तो हम सिविल सोसाइटी, किसान इत्तेहाद सारे मिलके, हमारे पास अरबों रुपए हैं, हम इस मुल्क में जो हमारा दुश्मन हमारे खिलाफ मुहिम शुरू कर रहे हैं उसका भरपूर मुकाबला करेंगे। बहुत शुक्रिया। करोड़ों का नहीं, अरबों रुपए का। अभी हमारा जनूबी पंजाब है, उसमें प्याज तैयार था, क्योंकि इस दफा हमने गंदम काश्त नहीं की थी क्योंकि पिछले साल रेट नहीं मिला था। प्याज आप यकीन करें कोई ट्रकों में फंसा पड़ा है, कोई रोडों पे पड़ा है, कोई मंडियों पे पड़ा है। इसी तरह सब्जियां मंडियों पे पड़ी हुई हैं, क्योंकि हमने, और इंडिया जो है वो हमारी जगह पे रिप्लेस कर रहा है। हमारा माल दुबई जा रहा था, यूएई जा रहा था, कतर जा रहा था, सऊदीया जा रहा था, अब वो इंडिया इस मार्केट को पुर कर रहे हैं। और हमारी जो सब्जियां, फसलें, जो हमारा मीट जाता था बाहर, वो सब का सब रुका पड़ा है। हमारी इकोनॉमी को कितना नुकसान हो रहा है। ये 10 से 12 दिन जो हमारा रोड सिंध बंद पड़ा हुआ है। तो मैं बार बार सीएम से ये अपील करता हूं कि आपके लिए मसला है। हम किसान इत्तेहाद ने एक दफा एहतजाज किया था, ओकाड़ा से हमें प्राइम मिनिस्टर ने हेलीकॉप्टर भेजे और हमने उठा के हमारे से मीटिंग की। क्या सिंध के साथ ऐसा नहीं कर सकते? सिंध का हेलीकॉप्टर उड़ के जाके जो हमारे दोस्त बैठे उनको मना के पीएम के साथ नहीं बैठ सकता? ये जानबूझ के गवर्नमेंट सिंध ने इतनी देर की और अरबों रुपए का पाकिस्तान को लॉस पहुंचाया। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। नहीं, तखमीना भी नहीं लग सकता क्योंकि अभी कोई कंफर्मेशन नहीं कितना माल आ गया, कितना पड़ा है। अभी एक हफ्ते तक लगेगा तखमीना। जी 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 जी, वो भी बंद हो चुके, ये तकरीबन 4 दिन 5 दिन हो गए बंद है वो। टमाटर तो अभी कम आ रहा था क्योंकि हमारी फसल भी तैयार हो गई थी। जी देखिए जी, हमारा इस टाइम आलू बाहर जा रहा था, प्याज बाहर जा रहा था, सब्जियां जो हमारी फ्रेश सब्जियां थी वो बाहर जा रही थी, बल्कि कुछ सब्जियां सिंध से लाहौर जाती थी और कुछ सब्जियां इधर से हमारी पंजाब से बाहर जाती थी। जो शिप जा रही थी या बाई एयर तो जो जा रही है वो तो लाहौर से जा रही है, लेकिन बाकी जो फसलें, जो सब्जियां, जो बाकी बाहर से चीजें आ रही थी वो भी रुकी हुई हैं। जैसे हमारे सीड थे या बहुत सारी चीजें थी, वो बॉर्डर रुका है, जिसकी वजह से हमारे चीजें बहुत सारी, खासकर स्प्रे जो आती थी चाइना से, जो शिप के जरिए आ रही थी, उस पर बड़ा इश्यूज आया हुआ है। पिछले
پچھلے سال جو ٹیکسٹائل نے 3 ارب روپے کا جو کاٹن ہے باہر سے منگوایا تھا، 3 ارب روپے کا، 3 ارب ڈالرز کا، اور اس سال جو کاٹن ہے پچھلی سال کی نسبت 30 سے 40% کم ہو گئی ہے، ابھی 6 ارب ڈالر کا منگوانا پڑے گا۔ پچھلے سال گندم 1 ارب ڈالر کی منگوائی تھی، اور اس سال جو گورنمنٹ کی ناکام پالیسیاں ہیں، پنجاب کی، سندھ کی، کے پی کے کی اور بلوچستان کی، جو کسان سے گندم نہیں خریدی، اس سال 3 ارب ڈالر کی گندم باہر سے منگوانی پڑے گی۔ اور اگلے سال تو میں حیران ہوں کہ ہمارے پاس اتنے زرا مبادلہ یا ڈالر ہیں کہ ہم گندم باہر سے منگوا سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ پاکستان کا جو زراعت ہے یا کسان ہے، اس کی خوشحالی کے لیے وہ کبھی اس کو ٹریکٹر دیا جاتا ہے، کبھی اس کو کچھ دیا جاتا ہے۔ ہمیں بھیک نہیں چاہیے، نہ سندھ گورنمنٹ سے چاہیے، نہ پنجاب یا نہ کے پی کے کسی سے، صرف ہماری گندم کا اور ہماری فصلوں کا ریٹ دے دیا جائے۔ دیکھیں جی، آپ کو پتا ہے کہ جب ہم نے ایٹمی دھماکہ کیا تو ہم کس وجہ سے بچ گئے تھے؟ کیونکہ ہم زراعت پہ ڈیپینڈنٹ تھے، اور زراعت نے اس ملک کو بچا دیا تھا۔ اللہ گواہ ہے کہ ہمارے پاس زراعت میں اتنی اچھی زمینیں، اتنے اچھے موسم اور اتنا اچھا کسان ہے کہ انڈیا کی نسبت ہم 1000 درجے بہتر، ابھی بھی انڈیا کی دنیا میں ہم مقابلہ کر رہے ہیں، آلو میں مقابلہ کر رہے ہیں، پیاز میں مقابلہ کر رہے ہیں، جو انڈیا کی لوگ آتے ہیں اور ہم جاتے ہیں، جبکہ ہماری جو چیزیں ہیں وہ مہنگی ہیں، انڈیا کی سستی ہیں، اس کے باوجود بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم پیاز ہو، سیب ہو، ہمارا آم ہو، کنو ہو، اس میں مقابلے میں ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس کو مات دیتے ہیں۔ دیکھیں جی، میں یہ کہتا ہوں کہ کب سے مسئلہ چل رہا ہے، سندھ حکومت چاہتی تو آج تو سی سی آئی کی ایمرجنسی میٹنگ بھی ہو گئی، 1 ہفتے پہلے بلاول صاحب نے بھی میٹنگ کر لی۔ اگر یہ چاہتے تو جو 2 مہینے پہلے شروع ہوا تھا اس کو اسی دن ہی خاتمہ ہو سکتا تھا، کیوں نہیں ہو سکتا تھا؟ تو جب انسان کہتا ہے کہ میں ہر طرف سے بھی، ادھر سے بھی خوش رکھوں، ادھر سے بھی خوش رکھوں، تو پھر مسئلہ ہوتا ہے۔ دیکھیں جی، میں کہتا ہوں کہ چاروں صوبوں کے کسانوں کی پرمیشن کے بغیر، سب کو اعتماد لیے بغیر کوئی وہ کام نہیں ہونا چاہیے جس میں ہمارے ملک کو نقصان ہو۔ دیکھیں جی، یہ جو پروجیکٹ ایشو تھا یہ بہت اچھا تھا، لیکن نہروں کی مد میں آ کے اس کو نقصان ہو گیا اور یہ سیاسی بنا دیا گیا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ نہریں جہاں نہیں بننی وہاں نہ بنائیں، لیکن باقی جدید جو ٹیکنالوجی کے ذریعے فارمنگ کی جائے یا کسانوں کو جدید سہولتیں پرووائڈ کی جائیں، تو ہماری جو ایوریج ابھی گندم کی 40 آ رہی ہے وہ 100 من آ سکتی ہے، جو کاٹن 10 من ہے وہ 80 من لا سکتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جہاں مسئلہ ہے اس میں ان صوبوں کے بغیر نہیں ہونی چاہیے، اور جہاں جگہ خالی پڑی ہے، جہاں صوبوں کو اعتراض نہیں ہے وہاں ہونی چاہیے۔ دیکھیں جی، ہم فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ہم نے ریکویسٹ کی ہے اور پنجاب گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کی ہے۔ ابھی تک جو کمپنیز آئی تھی، چولستان میں نہریں بن رہی ہیں، اور میرا گھر اس چولستان کے بالکل اینڈ پہ ہے جس پہ نہر بن رہی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی وہ جو چولستان جو آباد ہوا تھا وہ 10 سال پہلے ہم نے آباد کیا تھا، وہ آباد ہے چولستان، اور وہ نیچے کے ٹیوبل سے آباد ہے، نہروں سے آباد نہیں ہے۔ اب یہ انہوں نے ایک نہر کا پلان لے کے آئے تھے کہ ہم جو نہریں پانی جو سندھ میں گر رہا ہے اس کو لیں گے، لیکن میں پھر بھی اس کی مخالفت کرتا ہوں کہ وہ نہریں بند کی جائیں، باقی جو کارپوریٹنگ فارمنگ ہے جو اچھے طریقے سے وہ بھی کسانوں کے ساتھ مل کے کی جائے۔
ہر سال انڈیا جب سیلابی صورت حال ہوتی ہے تو وہ دریائے راوی کو کھول دیتا ہے, پانی چھوڑ دیتا ہے, اور ابھی بھی اس نے آپ کو پتا ہے رات کو پانی چھوڑ دیا ہے. شروع سے لے کے آج تک وہ کرتا ہے, لیکن اللہ کا کرم ہے تھوڑا بہت نقصان ہوتا ہے, باقی ہم اس کو برداشت کرتے ہیں. انڈیا وہ کر لیتا ہے, کیا ہمارا اس نے کھاڑ لیا. اور اب سندھ پاس کے تحت وہ چرائے چیلم یا چناب کا پانی روک رہا ہے, نہیں روک سکے گا. وہ ہر سال سیلاب کا پانی چھوڑتا ہے, تو کیا ہم ڈوب جاتے ہیں؟ اللہ کا کرم ہے, اللہ ہمیں اتنی سکت دیتا ہے کہ ہمارا دریا سندھ میں پانی اتنا زیادہ گر جاتا ہے. تھینک یو.